बीवी ने एक ऐसी सिचुएशन पैदा कर दी, मामूली सी बात में ना वो बस बच्चों को उसने ऐसा वर्गलाया कि बच्चे को एक उसकी आंख में सुअर का बाल है, सुअर की आंख में उसका बाल है। ऐसा बदीद बच्चा है बट्टा जी, मैं ऐसा बदीद बच्चा पहली बार देखा, बड़ा बच्चा मेरा। उस मैं जिम छोटा जा जिम जान पे ना तो फिर नाश्ता लेके जाना, लेके आना सन मैंगो जूस बनाना, शेक पिलाना उसको। ऐसा बच्चा कहता मेरे पास एक पैसा नहीं है आपके लिए। इस्लामाबाद वाला जब बाहर को गया, पूरे कराची के थानों की इंक्वायरी हुई है, मेरी एसपी की ना वो पूरी स्टडी है। कहता मेरे पास पैसे नहीं है आपके लिए। बच्चों मैंने तुम्हारे लिए किया क्या है? मैंने गाली देता हूँ तो मैं अपने बेटे को देता हूँ ना, मैं गाली देता हूँ अपने बेटे को देता हूँ, उनके बेटे को तो नहीं देता ना। मुझे इतना भी अपने बेटे को गाली नहीं दे सकूँ, क्यों? बाप मुझे कौन कहेगा? बाप इसलिए स्ट्रिक्ट है कि बाप अपनी औलाद को हर शय से महफूज देखना चाहता है जो उसके लिए नुकसानदेह है। और बीवियाँ सिखाती हैं आपको गालियाँ दे रहा है, आपको गाली दे रहा है, ये सब बीवियों का कसूर है और माँ का कसूर है। आपने 3 बेटे पाल लिए, लेकिन 3 बेटे आपको नहीं पाले। ना रोटी नहीं दे सकते, सवाल ही पता नहीं। 3 वक्त की रोटी कितना खर्चा आ जाएगा? भाईजान मेरे ये नौबत आ गई थी घर पे, बीवी लड़के चले गई एक बेटे के साथ घर में, वो बेटा ससुराल में घुस गया, उनका गुलाम बना हुआ। उसके बाद जो पहला बेटा मेरा एक इस्लामाबाद, दूसरा बेटा मुझसे तो ऐसी सिचुएशन कर दी कि मैं फजर पढ़ता था तो उन्होंने कहा अबू एक दिन इनकी बेटी स्कूल से बगैर बताई आ गई, तो ये डर गए। उन्होंने कहा कि अब आप उसको ना स्कूल से लेके आया करें, अब सुबह फजर पढ़नी है फिर आना कर। फिर मैंने बच्ची को लाना 1 बजे और मैं मस्जिद में चले जाता था, डर के मारे घर नहीं आता था, इशा पढ़ के आता था मैं कि ऐसी कोई बात ना कह जाए। दरवाज़ा बंद, खुद बर्तन मैंने उठाने हैं और खाना डालना है, ये सीख के आई मेरी बहू। खुद बर्तन में खाना मैंने डालना है, कमरे में ले जाना है और फिर मैंने दरवाज़ा बंद करना है, खाना खाना, खाना खा के बर्तन सिंक में डालने हैं। क्या होगा इस औरत के साथ? क्या होगा इस औरत के साथ? 3 बेटों में से 1 बेटा भी नहीं बना? ना तीनों निकले। मैंने पाले थे, मैंने पाले थे, उसको के पाले थे। मुझे मैं 5 मिनट भी बीवी के बगैर नहीं रहता था। 5 मिनट कहाँ गई, इधर गई, क्यों गई? अब मेरे पास 50 फोटो हैं, मैं देखता नहीं उसकी तरफ। मुझे उसकी अल्लाह ने मुझे दिल में ऐसी नफरत पैदा की कि मैं उसकी तरफ कभी फोन नहीं किया उसको, कभी मैंने उसको फोटो नहीं देखी उसकी। इंटरव्यूज होते हैं, देखते तो होंगे बेटे, हो रही है उनकी, उसके बाद राब्ता भी नहीं करते? ना किस मुंह से आएंगे मेरे पास, बताइए किस मुंह से आएंगे? माफ कर देंगे वैसे? हम तो माफ किया हुआ, हमने तो माफ किया हुआ। कभी बद्दुआ दी बच्चों को? ना दें, बच्चों ने इतना कुछ किया, दें बद्दुआ, कैमरा चल रहा है, दें ना। माँ बाप को अल्लाह पाक ने इस शक्कत से महफूज रखा है। उठाएं झोली, देखिएगा कैसे बर्बाद होते। ओ ना वो मैं तो बख्श दूंगा, उसका जो निज़ाम है ना, हमने अल्लाह पे डोरी डाली हुई है, जो करेगा अल्लाह का। मैं ये चीज़ दिखाना चाहता था कि देखें बच्चों ने कितना बुरा किया। 3 बेटे, बाप को एक वक्त की रोटी नहीं देते, बाप को घर से निकाल दिया, बाप को गालम गलोच की, बाप पे गंदे इल्जामात लगाए। आज बाप ओल्ड होम में है, हाथों भाई मारा बड़ा के बावजूद मैंने वालिद को कहा, मैं कहा बद्दुआ दे अपने बेटों को, वो कहता है मैं नहीं दूंगा। ये होता है बाप का प्यार, ये होता है माँ का प्यार। लेकिन वो लोग जो बदकिस्मत बदबख्त अपने बच्चों को अपने बचपन में जिन माँ बाप ने पाला होता है, जवान किया, जैसी ताकत आती है, बीवी आती हैं, घर से निकाल देते हैं। कुछ कहना चाहते हैं? अगर आपके बच्चे आपको देख रहे हैं। मैं कहना चाहता हूँ कि अब मजीद हम इस गुफ्तगू से परहेज करते हैं। अब मेरा ये घर है, मेरा बेटा एक है हारून, मेरा गोल खुर्शीद विलास मेरा घर है, ओल्ड होम नहीं है, मैं इसको खुर्शीद विलास कहता हूँ। ये मेरा घर है, बड़ा अच्छा घर है माशाल्लाह आपका। और ये घर मेरे लिए हर वो चीज़ पैदा करता है जो मुझे चाहिए हो। अभी मेरा आँखों का ऑपरेशन कराया और आप यकीन करें कि मेरे आंसू निकल आए कि मुझे हॉस्पिटल लेने आया वो बंदा। मैं कैसे इसको शुक्रिया अदा करूं? मुझे हॉस्पिटल में बच्चे ने बताया कि हारून साहब आपको लेने आए, तो मेरे लिए वो एक ऐसा लम्हा था
کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا. پتہ نہیں کس کس سے مانگتا ہے ہمارے لیے, کس کس سے ضرورتیں پوری کرتا ہے ہماری, کس کس کو کہتا ہے, کس کس طریقے سے کہتا ہے. اللہ نے یہ ذمہ داری اس کو سونپی ہوئی ہے, اللہ نے سونپی ہوئی ہے. یہ سادہ سا بندہ ہے, سادہ بندہ ہے, کبھی ہم سے تو کر کے بات نہیں کری, کبھی تو کر کے بات نہیں کری. بٹ صاحب آپ میرے باپ ہیں, آپ میرے باپ ہیں. میں تو اس کا دینا نہیں دے سکتا, میں اس کا دینا نہیں دے سکتا کہ کتنی عزت دیتا مجھے یہ. با خدا میرے نئے شوز, میرے کپڑے, مجھے کہتا کپڑے صاف ہونے چاہیے, ایک داغ نہ ہو کپڑے کے اوپر. آپ میرے باپ ہیں تو مجھے اس کا میں کیسے شکریہ ادا کروں, اس کا کس منہ سے کروں. کیا کیا چیزیں دیتا ہمارے لیے. کوئی چیز منہ سے نکلتی ہے, اوے بٹ صاحب کو لا کے دو, اوے بابے کو لا کے دو, اوے اس کو لا کے دو, کوئی چیز. اچھا آنسو صاحب سے رو کیوں رہے ہیں یار یہ آنسو جو ہے نا, یہ آنسو ایسے ہے کہ ایک بندے نے ہمارے ساتھ وہ کیا جو ہمارے بچے نہیں کر سکے, تو میری تو زندگی اس پہ نہیں قربان ہے. میری زندگی اس اللہ کا کرے ایسا کوئی وقت نہ آئے مجھے اگر گردن کروانی پڑی نا ہارون صاحب کے لیے تو میں کٹوا دوں گا. میں اگر مجھے گردن کٹوانی پڑی, ہارون صاحب کو مصیبت آ جائے تو میں اپنی گردن کا نظارہ پیش کروں گا. یہ میرا بیٹا ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے. یہ میرا بیٹا ہے, اس نے میری ہر چیز کا خیال رکھا. اپنے بچے نہیں بنے, جس کے لیے کچھ نہیں کیا وہ سب کچھ کر رہا ہے. اس نے ہمیں بیٹا بن کے دکھا دیا, اس نے ہمیں بیٹا بن کے دکھا دیا. اس کا ہم کس طرح شکریہ ادا کریں, کس منہ سے کریں. یہ تو فرشتہ ہے, اللہ نے اس کو یہ کام سونپا ہوا. آپ کا صبح آتا ہے, سب سے پہلے ہم سے ملتا ہے, کوئی چیز میری ہر چیز کا خیال رکھتا ہے, ہر چیز کا. کپڑے پہنے ہوئے دیکھے گا کہاں داغ لگا ہوا, کہاں دبا لگا ہوا, کہاں کوئی پیون لگا ہوا, کہاں کو اتارو اس کو. میں اب آئندہ نہ دیکھوں آپ کسی جسم پہ بناؤ. اتنی محبت کرتے ہیں, اتنی محبت کرتے ہیں. اور یہ اللہ نے نا, میں بتاؤں آپ کو آج پوری بات, اللہ نے یہ اس کو اسپیشل کام دیا ہوا ہے. اللہ پاک نے اس کو یہ اسپیشل کام دیا ہوا ہے. یہ اس گھر کا دیا جلاتا ہے جو آپ کی آنکھوں سے دور ہے. میں نے دیکھا سادہ سا بندہ ہے, 2 کمروں کے رینٹ پہ رہتا ہے. آج 1 سال ہو گیا مجھے ایک شوز دیکھتا ہوں اس کو پہننے کے لیے. ابھی ایک پارٹی آئی تھی ہمارے, شوز لے کے آئی ڈاؤن کارلس سروس کے, ایک شوز اس کو بھی لا کے دیا. تو میں نے 1 سال میں یہ دوسرا شوز دیکھا اس کو پہنتے ہوئے. اس سے پہلے کبھی نہیں پہنے. نہیں, وہ ایک شوز. اس کے بعد وہ ایک ہمارے بزرگ ہیں, ان کو کتنے نمبر چاہیے, 9 نمبر, وہ میرے آفس میں رکھا, وہ لے کے لا کے اس کو دے دیا. یہ ہوتی ہے کاوش, یہ کھلا کے خوش ہونے والا ہے, کھا کر خوش نہیں ہوتا. ہمارے سامنے چائے کا آدھا کپ نہیں پیتا, نہ کھانا کھاتا ہے. یہاں پہ کھڑا ہو کر ہمارے ڈیننگ ہال میں, اوے بٹ صاحب دو, او بابے کو دو, اس کو دو, اس کو دو, کیا چاہیے, اپنے ہاتھ سے, اپنے ہاتھ سے. تو میں تو اس کے پیچھے جان دوں گا. میری جان ایسے بندے پہ قربان ہو جائے تو میری تو میں بخشا گیا. بیٹے لینے آتے ہیں, چلے جائیں گے گھر, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اب میں رہ نہیں سکتا, نہ اب میں نہیں رہ سکتا. میرا بیٹا یہ ہے, میں نے تو ہارون صاحب کو کہنا, ہارون صاحب لینے آئے, آپ بات کریں, میں نے بات کرنی.